वेलकम बैक। नाज़रीन, अब मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगी कुछ अवेयरनेस के हवाले से, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमने मुख्तलिफ पहलुओं पर नज़र डाल दी है कि HIV एड्स फैलता कैसे है। हमें बताया गया कि सेक्शुअल जो अगर आपकी कुछ किसी से मरासम हो तो भी हो सकता है, सिरिंजेस के गलत इस्तेमाल से, इस्तेमाल शुदा सिरिंजेस के इस्तेमाल से, ब्लड की ट्रांसफ़र जैसे होता है, ब्लड ट्रांसफ़र होता है, उस हवाले से भी हो सकता है। लेकिन और क्या कुछ हो सकता है और उसके लिए क्या तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए? पहले डॉक्टर साहब आपसे, आफताब साहब शुरू करती हूँ मैं। जी देखें, अवेयरनेस जो है इसमें मेन फैक्टर है, जिससे जो कि ये एक्चुअली जो एड्स है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। एक्वायर्ड मीन्स हासिल करदा, यानी ये समझ लें कि गैर इल्मी में ये मर्ज़ हासिल किया जाता है जब आगाही नहीं होती किसी को। तो उसके लिए अवेयरनेस जो है एक मेन टूल है। हम लोग अवेयरनेस के लिए न सिर्फ ये कि वर्ल्ड एड डे मनाते हैं, बल्कि इसके साथ साथ हमारे अवेयरनेस के मल्टीपल प्रोग्राम्स चलते रहते हैं। हमने रिलीजियस लीडर्स को बुलाया, तमाम रिलीजियस लीडर्स, जिसमें मुस्लिम्स थे, हिंदूज़ थे, क्रिश्चियंस थे, सिख थे, मतलब उनसे सबको बुला के उनको इस एड्स के बारे में अवेयरनेस दी। हमने यूनिफॉर्म पर्सनल के अंदर जाके दी, हमने जो है रेंजर्स, पुलिस, तमाम इनके हेडक्वार्टर्स में थाउजेंड्स लोगों को, इसके अलावा कॉलेजेस में जाके हमने की। उसके अलावा जो है हमारे ये प्रोग्राम्स जो हैं तमाम डिफरेंट, उसके अंदर हमने बोट रैली निकाली ताकि फ़िशरमैन्स जो वो है उसके अंदर उन लोगों को भी अवेयरनेस हो। ऐसे प्रोग्राम हमारे कंटिन्यूस चलते रहते हैं और उनके लिए हमने आपके कैंडल लाइट गैदरिंग की ताकि ख़ास तौर पे HIV से रिलेटेड जो लोग आपकी कतई कलामी हो रही है, लेकिन ये सब तो हो रहा है, ये रिपोर्ट भी हो रहा होता है, लेकिन इसके बाद नताइज कुछ तब्दील होते हैं या वही रहते हैं? देखिए, नताइज ये अभी तक इसी की वजह से इसलिए इत्मीनान बख्श हैं कि हमारे यहाँ जर्नल पॉपुलेशन जो है उसके अंदर अभी लेस देन 1% है, जबकि साउथ अफ्रीका वगैरह के आपने को अगर पता होगा कि वहाँ लोग जॉब करने क्यों जा रहे हैं आजकल, इसलिए कि वहाँ जो यूथ है, जो 20 से लेकर 45 एज के जो लोग हैं वो हैं ही नहीं, एक्सपायर हो चुके हैं उसमें। यहाँ पर मैं डॉक्टर सलीम आज़म साहब आपसे आखिरी कमेंट्स लूँगी। आपकी ऑर्गेनाइजेशन एक बहुत बेहतर काम कर रही है सोसाइटी के लिए भी। आपके पास जब लोग आते हैं और मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि बहुत सारे जो सड़कों पर लोग मौजूद हैं, जिनके घर बार नहीं हैं, वो ड्रग्स एडिक्ट हैं और HIV उनमें होता है, मौजूद भी होता है, तो क्या आप खुद जाकर उन तक पहुंचते हैं या आपके साथ किसी और का कोई हेल्पिंग हैंड होता है जो आपको इन प्रोसेस फिर वो लोग आप तक पहुंचते हैं? देखिए, हमारे पास वॉलंटियर्स की एक बहुत बड़ी तादाद है, जिन लोगों का हमने पिछले 30 बरस में इलाज किया है, आज वो हमारी एक वॉलंटियर फोर्स है। वेरी गुड। और ये वो तमाम लोग हैं कि जो उनकी बॉडी लैंग्वेज को समझते हैं। अगर मैं बजाते खुद जाऊं, वो मुझे जानेंगे, मेरी बहुत इज्जत करेंगे। लेकिन अगर एक रिकवरिंग ड्रग यूज़र वहाँ जाएगा या एक पर्सन लिविंग विद HIV एड्स वहाँ जाएगा, वो उसको ज़्यादा ट्रस्टवर्दी समझेंगे। तो ये तमाम लोग, इनके बगैर में कुछ भी नहीं। तो ये हमारे वर्कर्स हैं, ये वॉलंटियर्स ही, ये जाते हैं और उसके बाद फिर जब एक शख्स का इलाज हो जाता है तो वो अपने दूसरे रुफ़ा से कहता है कि फ़लाँ जगह चले जाओ, वहाँ का इलाज बहुत अच्छा होता है। और अगर मेरी कुछ कोशिशें या कारगुजारी इस काबिल हैं कि उन्हें सराहा जाए, तो उसकी एक ही रीज़न है कि मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ। और इस्लाम ये कहता है कि जो लोग बीमार हैं उनकी तीमारदारी जो है वो बड़ी उसकी तारीफ़ की गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक औरत थी जो कचरा फेंका करती थी, जब वो बीमार हो गई तो आप अयादत के लिए गए। हम इन लोगों से नफरत करते हैं, चाहे वो मनशियात का आदी हो, उससे नफरत करते हैं, उसके घर वालों को बुरा भला कहते हैं, उस पर हम पूछते हैं उससे, भाई तुम्हारा बेटा नज़र नहीं आ रहा। अगर उसकी बहन है तो वो इसलिए ब्याह ही नहीं जाती कि उसका भाई नशा करता है। पहली बात यह कि उस घर में कुछ होता ही नहीं, खुशहाली नाम की कोई चीज़ नहीं होती। और अगर खुदा न खास्ता, देखिए इससे पहले मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ इमराज थे, जैसे कोढ़ है, सिल है, दिक है, लेकिन किसी बीमारी के साथ इतना टैबू नहीं था जितना HIV एड्स के साथ है। मुझे ये कहते हुए शर्म से मेरा सर झुक जाता है कि हॉस्पिटल्स के अंदर ये होता है कि वो जो मसीहा कहलाते हैं, कि जिनके दस्ते शिफा की बड़ी जहाँ, वो जब जैसे ही स्टेथोस्कोप का चेस्ट पीस करीब जाता है और कहता है बंदा कि मैं HIV एड्स है मुझे, वो एकदम रुक जाता है। अभी रिसेंटली एक मरीज गया है, उसको एक एग्जामिनेशन करना था, उसके लिए उसने 4 ग्लव्स इस्तेमाल किए। इट्स अ शेम। एंड आई एम गोइंग टू एंडोर्स दिस सना, बिकॉज ये मैंने खुद भी देखा है कि जो लोग डिप्यूट हुए हैं इस तमाम ट्रीटमेंट के लिए, जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्सेज हैं,
وہ خود جو ہیں ان کو اس قسم کی دھتکار اور اس قسم حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ جو ہمیں اکثر HIV پازیٹیو پیشنٹس نے کمپلین کری ہے کہ جہاں ہم جاتے ہیں علاج کے لیے، جہاں ہم چاہتے ہیں کہ جی ہمیں ایک ایسا ماحول ملے جہاں پر ہم دوبارہ جانا چاہیں علاج کے لیے، وہاں پر ہمیں ایسا ماحول ملتا ہے جہاں پر ہمارا دوبارہ جانے کو دل نہیں چاہتا۔ پروفیسر صاحب آخری کامنٹ میں آپ سے چاہوں گی، کیونکہ اسلام کی آڑ لے کر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنی مرضی کا دین اور اپنی مرضی کی بات کرتے ہیں، لیکن جو یہ رویہ ہے جس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں، شرمیلا بات کر رہی ہیں، میں بات کرتی ہوں، آپ بات کرتے ہیں، اس پر تو ہم سب کا اجماع ہے، تو کیوں نہیں اس کو پروموٹ کیا جاتا تھرو ٹو انسٹیٹیوشنز؟ کوئی ظاہر ہے مساجد موجود ہیں، امام بارگاہیں موجود ہیں، وہاں پر اس کی تبلیغ ہونی چاہیے کہ ایسے لوگوں سے جو مریض ہیں یا کسی بیماری کا شکار ہیں ان سے نفرت کرنا یا ان کو دھتکارنا ہمارا تو کام ہی نہیں ہے۔ اگر آپ ان کو پیار نہیں کر سکتے تو آپ ان کے ساتھ یہ رویہ بھی نہیں روا رکھ سکتے۔ آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ ہمارے ہاں پرابلم سے یہ ہے کہ ہم نے جب اسلام کی بات کرتے ہیں تو اسلام میں ایسے پرابلم جو سوشل پرابلمس ہیں اس کو مساجد اور دینی اداروں سے اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا ہے، وہ تو کسی اور جنگ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا ہے۔ اور جو بات اویئرنیس کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب نے بات کی اس کو میں تھوڑا سا آگے بڑھانا چاہوں گا کہ یہ بات جو ہے آج تک معاشرے میں سمجھتا ہوں 90% لوگوں کو، جو میری آبزرویشن ہے، کہ نہیں پتا کہ یہ جو موذی مرض ہے یا جان لیوا مرض ہے یہ ایک ایسا مرض نہیں ہے جو عام سوشل لائف میں آپ کے جو کانٹیکٹ رہتا ہے مریض سے اس سے یہ پھیلتا ہو، نہیں، اس سے نہیں پھیلتا ہے۔ جب اس سے نہیں پھیلتا ہے تو معاشرے میں اس مریض سے نفرت کیوں کی جاتی ہے؟ اسلامی نقطۂ نگاہ سے تو مرض سے نفرت کرنا ہے، مریض سے نفرت نہیں کرنا ہے۔ جب مریض سے نفرت نہیں کرنا ہے تو اسلام کے نگاہ میں ہر شخص محترم ہے، مکرم ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یا قرآن مجید کی دوسری آیت میں بھی یہ ہے کہ انسان کو عزت و تکریم دی گئی ہے اور بحثت وداؤٹ اینی ڈسکرمنیشن کہ وہ کون ہے اور کیا ہے۔ رسول خدا کی سیرت میں ملتا ہے کہ ایک بچہ عیسائی تھا، وہ بیمار ہوا، اللہ کے رسول کو اطلاع ملی کہ فلاں گھر میں ایک بچہ بیمار ہے، در حالانکہ مسلمان بچہ نہیں تھا۔ رسول خدا ان کے ہاں گئے تو کرسچن جو ان کا فادر تھا وہ بڑا پریشان ہوا، اور اللہ کے رسول چل کے اس کے گھر میں گئے، اس بچے کی عیادت کی، اور اس عیادت کے بعد اللہ کے رسول نے دین حقہ کی بھی تعلیمات انہیں دی۔ تو بچہ تھوڑے سے گورتے ہوئے آنکھوں کے ساتھ اپنے باپ کو دیکھنے لگا، یہ یونیک سی باتیں کر رہے ہیں اور ان باتوں میں بڑی اپلیکیشن ہے۔ تو باپ نے کہا کہ یہ جو چونکہ جس طرح سے یہ اپنے بیہیویئر کے ساتھ، اپنے اخلاق کے ساتھ پیش آیا ہے اور خود چل کے ہمارے گھر میں ہماری عادت ہے، یقیناً جو دیگر باتیں کہہ رہا ہے وہ بھی صحیح کہہ رہا ہوگا، لہٰذا اس کو تسلیم کیا۔ اس بچے نے اس سیرت نبوی سے متاثر ہو کر رسول خدا کی شان اور اخلاق سے متاثر کلمہ پڑھ لیا۔ تو آج بدقسمتی سے ہم مسلمان ہوتے ہوئے ہم کہتے ہیں کہ مریض سے نفرت کیا جائے، ہم اخلاقیات سے تو آری بالکل ہو چکے ہیں، بالکل آری، اور مریض کوئی بھی ہو، چاہے ہم عام آدمی سے پروفیسر صاحب کیا رویہ اختیار کرتے ہیں، پھر مریض تو بڑی درکنار کی جگہ پر ہو، کلاسیفیکیشن کرتے ہیں، اس کی کوئی گنجائش نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر سجاد علی استوری صاحب آپ تشریف لے کر آئے، شرمیلا فاروقی بہت بہت شکریہ آپ بھی تشریف لے کر آئی، ڈاکٹر سلیم اعظم صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، ڈاکٹر آفتاب صاحب آپ بھی تشریف لے کر آئے، اور ہماری پیشنٹ ہمارے ساتھ موجود تھی روبینہ، ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کا پروگرام ٹیبو میری کوشش رہی کہ ہم صرف بات کر سکیں اور یہ جان سکیں کہ یہ HIV پازیٹیو ہے کیا، ہم کیوں اس طرف بڑھتے جا رہے ہیں اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے۔ کنکلوڈ جو کیا میرے سارے شرکا نے، ان کا کہنا یہ تھا کہ دیکھیے بیماری موجود ہے اور ایسا ہو بھی رہا ہے، لیکن اس میں ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم مرض سے تو یقینی طور پر لڑیں اور اس سے جنگ کا اعلان کریں، لیکن مریض کے لیے نہیں، کیونکہ اگر آج ہم نے اس کو نہیں بچایا تو کل اس جیسے ہزاروں ہمارے سامنے کھڑے بھی ہو سکتے ہیں اور پھر شاید ہم کسی ایک کو بھی نہ بچا پائیں۔ اگلے کسی نئے ٹاپک تک کے لیے اپنی میزبان ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیے خوش رہیے، اللہ حافظ۔